अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान का मोमिन सीरीज़ डे 2 में आप सबको खुश आमदीद। आज जो सिफत हम कवर करेंगे उसको अमानतदारी, राजदारी कहते हैं। इसको अरबिक में हिफ्ज़ुल ईमान या कितमानुस सिर भी कहते हैं। ये है तो दो सिफत, लेकिन ये अपने माने में, मफ़हूम में, किरदार के लिहाज से काफ़ी सिमिलर हैं, काफ़ी मिलती जुलती हैं, इसलिए हम इन दोनों को एक साथ ही कवर करेंगे इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। हम सब ये जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पूरी ज़िंदगी एक अमानतदार शख्स के हैसियत से जाने जाते थे। यहाँ तक कि जब हम नज़र डालें उस क्रिटिसिज्म पे, उस तनकीद पे जो कुफ़ारे मक्का करते थे उन पे, तो भी जो है ना कहते हैं हमें इस बात का कुछ चीज़ें हमें नज़र आती हैं, लेकिन उससे पहले हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये वो लोग हैं जो किसी भी कीमत पे चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मैसेज है, जो दावत है, या जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना बात शेयर करना चाहते थे, वो किसी भी तरह कामयाब ना हो सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दावत दीन में किसी भी तरह कामयाब ना हो सके, और इसके लिए वो किसी भी हद तक जाते थे और उन्होंने बहुत से तरीके अपनाते थे। तो जो लोग मक्का में आते थे बिजनेस के लिए, या उस इस्लाम से पहले जो हज हुआ करता था उसके लिए आते थे, तो उन लोगों से वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेंसिबिलिटीज़ के हवाले से इल्ज़ाम लगाते थे। कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर हैं, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर हैं, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह की बातें करते हैं, इस तरह का कलाम कहते हैं कि आप समझ भी नहीं पाएंगे, और आप इससे पहले के होश कर पाएँ आप उनके दीन पे चलने लगेंगे। तमाम इल्ज़ाम लगाते थे। लेकिन इन सारे इल्ज़ाम में भी वो लोग कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी पे और सदाकत पे इल्ज़ाम नहीं लगा पाए। पहली चीज़, अव्वल तो ये मुमकिन ही नहीं था कि आपके जो अमानतदारी थी उस पे इल्ज़ाम लगाया जा सके, क्योंकि इस मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार में कोई कमी और कोताही मिलती ही नहीं है। आप तो वो थे जो जान ही जाते थे एक सादिक और अमीन की हैसियत से। और ये दो सिफत भी ऐसी सिफत है जिसको मेरे हिसाब से जब हम बच्चों को सिखाते हैं तो सबसे पहले यही दो सिफत होती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक थे, वो जो हमेशा सच बोलते थे, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीन थे, वो जो अमानतों का लिहाज रखते थे, या जो चीज़ें उनके पास रखाई जाती थी या जो बातें उनसे कही जाती थी उसका लिहाज रखते थे। तो ये वो सिफत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुरुआती दौर से मिलती हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी मिलती हैं, और ये सबूत भी हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का, आपके किरदार का सबूत है और उसका सुतून है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह कलम में फरमाते हैं, इन्नका लखुलुकुन अज़ीम, कि आप किरदार की बुलंदी पे हैं, आप सबसे ऊंचाई पे हैं, पिनिकल पे हैं किरदार की। अब ऐसी बहुत सी सिफत है जो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब किरदार पर नज़र डालते हैं तो हमें नज़र आती हैं, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहम दिली है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत है, या आप रहमतुल लिल आलमीन थे। लेकिन इन सारी सिफत में भी जो बुनियादी सिफत होती है किसी इंसान के किरदार में, वो उसकी अमानतदारी होती है। क्योंकि इंसान में तमाम सिफत मौजूद हो सकती है, तमाम अच्छी अच्छी खूबियाँ मौजूद हो सकती हैं, लेकिन अगर किसी इंसान में अमानतदारी नहीं है तो वो इंसान भरोसे के लायक नहीं है। जो हमें ये लोग नज़र आते हैं जो एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक फॉलोअर्स का जो एक हुजूम है, एक जो झुंड है, वो इसीलिए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अमानतदारी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरोसा किया जा सकता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। सबको पता था जो बात वो कहते हैं वो कितने भरोसे की बात है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की बातों का, चीज़ों का भी अमानत रखते थे। अल्लाह इस सिफत बयान करते हैं जब कुरान में, तो बार बार जिक्र करते हैं कि लोगों का हिसाब लिया जाएगा इस बात पे जो वो अहद लेते हैं या जो वादे करते हैं। यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि जो वो अहद सीरियसली जो लेते हैं, जहाँ पे वो किसी चीज़ की कसम खाते हैं और बहुत सीरियस तरीके से कहते हैं कि नहीं मैं इस चीज़ का अहद करता हूँ या वादा करता हूँ, उस चीज़ पे हिसाब लिया जाएगा। नॉन सीरियस और मजाक में आपने कह दिया कि अपने दोस्तों से कहते हैं कसम से तुम्हें मार दूंगा, इस तरह की बात नहीं, ये जो मजाक की बात हुई। लेकिन जब आप सीरियस किसी चीज़ का अहद लेते हैं, किसी चीज़ का वादा करते हैं, तो उस चीज़ का आपको अल्लाह को हिसाब देना है।
تو یہاں ایک چیز جو ہمیں پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ اسلام صرف موٹے موٹے ستونوں پہ نہیں ہے. اسلام جو ہم کہتے ہیں نا کہ 5 پلرز آف اسلام ہے یا موٹی موٹی جو اسلام کے احکام ہے صرف ان پہ اسٹینڈ نہیں کرتا ہے. اسلام چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ کو بھی اہمیت دیتا ہے. اب ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو منافقت کے حوالے سے بات یاد رکھنی چاہیے جو بہت اہم ہے اس صفت کے ریلیشن میں، وہ یہ ہے کہ منافقت کی جو ہے نا 3 علامتیں ہوتی ہیں. وہ کیا ہیں کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو نماز رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں اور تمام چیزیں کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جب بولتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، جب وعدہ کرتے ہیں تو ہمیشہ توڑتے ہیں، اور جب ان کو امانت دی جاتی ہے تو وہ اس کا پاس نہیں رکھتے ہیں. یہ 3 صفت ہیں کسی منافق کے اندر جو پائی جاتی ہیں. اب یہاں پہ جو چیز ہمیں دھیان رکھنے کی وہ یہ کہ ہمیں اپنے دل پہ کام کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ یہ وہ علامتیں ہیں جو دل کے پاک ہونے سے، اس کے صاف ہونے سے آپ کے اندر آتی ہیں. یہ وہ چیزیں نہیں ہیں جو کوئی ظاہری چیزیں ہیں جو آپ نماز ہے، آپ کو کوئی پڑھتا دیکھ کے جو نہ کہتے جان سکتا ہے کہ آپ نمازی ہیں کہ نہیں ہیں، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کے اندرون میں ہوتی ہیں. اس لیے اور یہ تب آتی ہیں جب انسان سامنے والے کی عزت کرتا ہے. جب تک آپ سامنے والے انسان کی عزت نہیں کرتے تو یہ 3 چیزیں آپ میں نہیں آتی، اور وائس ورسا بالکل اس کی طرح جب آپ یہ سب کام کرتے ہیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ اس انسان کی عزت نہیں کرتے ہیں. کیونکہ اس لیے جب کوئی شخص کسی کی عزت نہیں کرتا تو جب بھی وہ اس سے بولے گا جھوٹ بولے گا، کیونکہ اس کو لگتا نہیں کہ اسے سچ بولنے کے لائق ہے. یا جب اس سے وعدہ کرتا ہے تو وہ توڑ دیتا ہے، یا جب اسے کوئی امانت دی جاتی ہے یا اس سے کوئی سیکرٹ یا کوئی راز شیئر کیا جاتا ہے تو وہ اس کو آگے شیئر کرنے میں بالکل بھی جھجک محسوس نہیں کرتا، کوئی حرج محسوس نہیں کرتا. اور یہ ایک گندے دل کی، ایک مرجھائے ہوئے دل کی نشانی اور علامتیں ہیں. اور ہمارے لیے یہ چیز آسان ہوتی ہے کہ ہم اپنی نمازوں پہ، اکثر لوگ اپنی نمازوں پہ، اپنے روزوں پہ، حج پہ اور کچھ حد تک زکوٰۃ پہ بھی دھیان دے لیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں پہ بھی دھیان دیں جس کا تعلق ہمارے کردار سے ہے. جیسے سورہ مائدہ آیت نمبر 89 میں یہ بات ہمیں پتہ چلتی ہے جس بات پہ ہم نے بات کری. اور دوسری چیز یہ کہ ہمیں اس بات کا بھی احساس رکھنا ہے کہ یہ نفاق کی نشانی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ان علامتوں سے ہوشیار رہو کیونکہ یہ منافقت کی نشانیاں ہیں. جو 3 نشانیاں بھی بتائی گئی کہ جب بولتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں تو انہیں توڑ دیتے ہیں، اور جب انہیں کوئی امانت دی جائے تو اس کا پاس نہیں رکھتے ہیں. تو ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے کردار کو زیادہ سے زیادہ قرآن کا کردار بنا دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بنا دے، اور ہم اپنے کردار کو اتنا خوبصورت کر لیں کہ لوگ ہمیں ہماری نمازوں سے، روزوں سے یا حجاب سے نہیں جانیں، بلکہ اس سے پہچانیں ہمارے کردار سے کہ ہمارا کردار کتنا خوبصورت ہے، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو اثر رکھتی ہے. اور میں اپنی بات ختم کرتی ہوں اس دعا کے ساتھ، اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. یا اللہ جیسے تو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا ہے ایسا میرا کردار خوبصورت بنا دے. آمین. امانت دشمنوں کی بھی اسی کے پاس رہتی ہے. محمد مصطفیٰ ہو جب کسی کے